जी अस्सलाम वालेकुम जी। उबैद अर्ज कर। अच्छा, इंसान जिंदा होता है ना, तो वो जिंदगी के बारे में सोचता है, प्लान करता है। मैं जी ऐसे कर लूंगा, मैं ऐसे हो जाऊंगा। अच्छा, मोस्टली मोस्टली क्या, 100%, 100% लोग यही सोचते हैं कि जी वो अच्छी जिंदगी गुजारे। सीधी सी बात है, इंसान जिंदगी के बारे में सोचता है और जिंदगी के बारे में वो यही सोचता है कि वो अच्छी जिंदगी गुजारे। अच्छा, अच्छी जिंदगी की अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है हर बंदे की, उसकी अपनी डेफिनेशन है, उसकी अपनी अपना एक एरिया है अच्छाई का या आसाइश का कि अच्छी जिंदगी किसको कहते हैं। एक बात याद रखें कि आप जिंदगी में तरक्की उतनी कर सकते हैं जितनी आप मुसीबत झेल सकते हैं, परेशानी बर्दाश्त कर सकते हैं, जितने आप मजबूत हैं, जितनी आप टेंशन ले सकते हैं। अच्छा, टेंशन आप कितनी ले सकते हैं, मजबूती आप में कितनी आ सकती है, परेशानी आप कितनी झेल सकते हैं, इसका आपको भी अंदाजा नहीं। आपकी जिंदगी का इन्हिसार जो है ना, वो खुशियों पर नहीं होता, वो मुसीबतों को झेलने पर होता है, परेशानियों का सामना करने पर होता है, हालात का सामना करने पर होता है। ये नहीं होता है कि कभी भी जिंदगी कभी भी इतनी आसान नहीं होती है। आप क्या समझते हैं, ये बादशाह हैं जो जर्नैल हैं, करनैल हैं, फर्ज करें इनकी ज़िंदगी आसान होती है? नहीं, आसान कभी भी नहीं होती है। जिस स्टेज पर भी इंसान बैठा होता है ना, उसके कुछ रिक्वायरमेंट्स होते हैं, लवाजमात होते हैं, वरना फिर इस तरह ही होता है जैसे बहादुर शाह जफर को पकड़ के ना वो कहते यो भज्जा क्यों नहीं, वो है जी वो जुत्ती नहीं पाई, वो जी जुत्ती क्यों नहीं पाई, है जी वो आने वाला कोई नहीं। तो फिर उधर शेर शायरी लिखते रहो तो मर जाओ फिर उधर। एक जो ये एक झोंका हवा का है, इसको तरसते हुए मर जाओ। ये जिंदगी नहीं है। वो कहीं उसका बाप होगा बादशाह, मिल गई बादशाह तो वो ऐसी खत्म हुई कि इबरत का निशान बन गई। जिंदगी क्या होती है, जलालुद्दीन ख्वारिज़म शाह है ना, उसकी तरह होती है। चंगेज खां को अगर किसी ने शिकस्त दी है ना एक दफा जिंदगी में, सिर्फ एक दफा शिकस्त हुई है चंगेज खां को, और वो जलालुद्दीन ख्वारिज़म शाह ने दी। थोड़ी सी उम्र में, 32 साल की उम्र में वो, अच्छा वो ये सिंध का जो है, ये दरियाए सिंध, इधर इसका पीछा किया है उसने, तो उसने वो घोड़ा ना उधर डाल दिया। मजे की बात, वो जो छलांग लगाई है वो उधर भी मरा नहीं है, मरा वो आगे जाके कहीं ऐसे ही ना, वो कोई राहगीर डाकू थे, उनके हाथों वो मर गया। चले जो भी है, या कोई और रवायत होगी, बहरहाल है ऐसे। वहां से वो काबू नहीं आया, तो उधर खड़ा होकर चंगेज खान ने कहा था कि अगर ये जलालुद्दीन मेरा बेटा होता तो मैं पूरी दुनिया को फतह कर लेता। हालांकि उसके सैकड़ों बेटे थे और वो बड़े, मतलब ये नहीं है कि वो जर्री बहादुर लड़ाके जंगजू थे, लेकिन उसने कहा कि अगर ये मेरा बेटा होता, ख्वारिज़म शाह, जलालुद्दीन ख्वारिज़म शाह अगर मेरा बेटा होता तो मैं पूरी दुनिया को फतह कर देता। हर इंसान चाहता है कि उसकी जिंदगी आसान हो, ये बुनियादी मोटिव है। आसानी क्या है इसकी बाद में बात करें। मसला ये है कि आप, जो इंसान भी चाहता है ना कि उसकी जिंदगी कामयाब हो, मैं गारंटी से कहता हूं कि उसकी जिंदगी कामयाब हो जाती है, वो आसाइश हासिल कर। अच्छा, अब हम देखते हैं कि लोग तो कामयाब है ही नहीं। हर इंसान चाह रहा है कि उसकी ज़िंदगी आसाइशों से, मतलब आसाइशों से भरी हुई हो।
تو وہ پھر کیوں نہیں ہوتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی چاہنے کی شدت میں کمی ہوتی ہے، ان کے جو ارادے ہیں وہ کمزور ہوتے ہیں۔ اس راہ میں جو رکاوٹیں آتی ہیں نا، ان کا وہ سامنا نہیں کر پاتے۔ بادشاہت جنگیں جیت کر ملتی ہے، اور جب جنگ ہوتی ہے نا تو بہرحال انسان مرتے ہیں۔ آپ دوسروں کو مارتے ہیں نا تو خود بھی مرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَيَقْتُلُونَ فَيَقْتُلُونَ، آپ قتل ہونے کے لیے بھی تیار ہو اور قتل کرنے کے لیے بھی تیار ہو۔ قتل کرنے کے لیے پہلے آپ کو قتل ہونے کے لیے تیار ہونا پڑتا ہے، تو کامیابی مل جاتی ہے۔ کامیابی کبھی بھی آسانی سے نہیں ملتی ہے، آرام سے نہیں ملتی ہے۔ مصیبتیں آسان ہو جاتی ہیں جب آپ کے ارادے مضبوط ہوں۔ پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، جو پریشانیاں ہیں جو آپ پر آتی ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں رہتی جب آپ مینٹلی سٹرانگ ہوں۔ کچھ بھی ہو جائے، اگر آپ زندہ ہیں تو سمجھ لے آپ مرے نہیں ہیں، اگر آپ مرے نہیں ہیں تو پھر ہم ہر کام کرنا پڑے گا، چاہے آپ کے کوئی ساتھ ہے، پاس ہے، یا ساتھی آپ کا مر گیا یا بچھڑ گیا یا چلا گیا۔ تن آسانی سے زندگی میں کامیابی نہیں ملتی۔ یاد رکھے، کامیابی سمجھ لے آپ کو ملی ہوئی ہے، یہ اتنی ہی ملنی ہے آپ کو جتنی آپ پریشانی، مصیبت، جتنے آپ کٹھن حالات کا سامنا کر سکتے ہیں، مقابلہ کر سکتے ہیں۔ آپ اس کا مقابلہ کر لیں، آپ کو کامیابی مل جائے گی۔ آسانی سے یہ نہیں ملتی ہے، اگر آسانی سے آپ کو ملی ہوئی ہو تو پھر یہ آپ سے چھن جائے گی، آپ اس مقام پہ رہ نہیں سکیں گے۔ جس مقام پہ آپ پہنچ گئے ہیں اور آپ اس مقام کے قابل نہیں ہیں تو الٹیمیٹلی تھوڑی دیر میں یا کچھ دیر میں آپ گر جائیں گے۔ جو مقام آپ نے اپنے آباء و اجداد، ماں باپ، والدین کی محنت سے حاصل کیا ہے۔ اور ایک بات اور یاد رکھیں، بے شک وہ کمائی جو کسی کی ہو، بے شک وہ آپ کے والدین کی ہو، آپ اس کو اس طرح انجوائے نہیں کر سکتے ہیں جس طرح اس دولت کو انجوائے کر سکتے ہیں جو آپ نے اپنی محنت سے حاصل کی ہے۔ اگر آپ اس کسی دوسرے کی دولت سے انجوائے کر رہے ہیں نا، خوشی حاصل کر رہے ہیں، تو سمجھ لیں آپ زندہ نہیں ہیں، آپ مردہ ہیں۔ مردہ قومیں یہی ہوتی ہیں، اور جو مردہ ہوتے ہیں نا انہوں نے الٹیمیٹلی دفن ہونا ہوتا ہے، تھوڑی دیر میں یا زیادہ دیر میں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے مضبوط حالات کا مقابلہ کریں، کوئی وجہ نہیں ہے کہ آپ کو کامیابی نہ ملے۔ جی، السلام علیکم۔